why are we talking about porn addiction? Because आज का टॉपिक जो है वो थोड़ा सा PG-15 रेटेड है या मे बी 18+ रेटेड है, जो भी उसको आप कह सकें, बट आई थिंक ये अब इतना 18+ भी नहीं रहा, बिकॉज दिस porn addiction जो है, you'll be surprised कि कितना कॉमन हो चुका है. और छोटे छोटे बच्चों से हम देखते हैं कि ये मामला स्टार्ट होता है. मतलब इवन 7 years 8 years में ऐसे केसेस भी हमारे पास आ चुके हैं जहाँ पे मदर्स जो हैं दे आर शॉक्ड कि हमारा बच्चा जो था, हमने देखा कि वो किसी डिवाइस के ऊपर, किसी स्मार्टफोन पे, किसी डिजिटल टैबलेट पे पोर्नोग्राफिक कंटेंट को इधर इंटेंशनली और अनइंटेंशनली एक्सेस कर रहा था. और उससे और कुछ ना हो, चलो एटलीस्ट क्यूरियस जरूर हो रहा था कि व्हाट इज दिस. एंड जारी बात है, फिर इंसान की फितरत है, इट माइट इंक्लाइन टुवर्ड सर्टेन थिंग्स, एंड देन वहां से एक रोलर कोस्टर समझ लें कि एक इफेक्ट स्टार्ट होता है जहाँ पे इंसान जो है वो इट गोज फ्रॉम वन लेवल टू द नेक्स्ट लेवल टू द नेक्स्ट लेवल. सो ऑब्वियसली जब हम बात करते हैं कि इट्स एन एडिक्शन, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, हाउ डू वी नो इट्स एन एडिक्शन, राइट? बट आई थिंक इन ऑर्डर टू काउंटर एनी टाइप ऑफ एडिक्शन, जब हम बात करते हैं, सबसे पहले तो आपको ये जानना चाहिए कि हाउ कैन दैट हार्म यू. ठीक है, तो आई थिंक हमारा जो आज का फॉर्मेट होगा शो में, विल टॉक प्राइमरली अबाउट यानी हाउ कैन pornography addiction harm you, number 1. Number 2 है how to know if you're addicted to it, because that's step number 2. Because obviously एक आपको यानी जब भी आप किसी एडिक्शन से बाहर निकलते हैं तो पहले आपको पता होना चाहिए कि ये जिस चीज से मैं एडिक्टेड हूँ ये मुझे हार्म कैसे करती है. दूसरा ये कि am I addicted to it or not, ठीक है. And the third thing is to do something about it, जो हम बात करेंगे. मेन हमारा फोकस उसी पे होगा कि how to actually do something about it. And I can't begin to tell you कि the number of cases I get on a regular basis जहाँ पे sometimes it's mothers talking about their sons or daughters even, sometimes it's siblings, बड़ी बहन है वो बता रही है मेरा भाई जो है वो इस किस्म के कामों के अंदर मुलविस है. Sometimes it is wives who are complaining about their husbands. And ऐसी horror stories हैं जहाँ पे one particular sister contacted me and she said कि actually ये मैं एक बता रहा हूँ, although इस तरह की बहुत सारी examples हैं. One particular one जिसमें उन्होंने बताया कि ever since they got married, and it had been about 2 to 3 years since they got married, they have not had an intimate relationship. Why? Because the husband is addicted to porn, and nothing now satisfies him except pornography. And वो भी बहुत ज़्यादा hardcore किस्म का content जो है वो देख रहा है. तो अब जो वो जो normal relationship है husband wife का, वो that means nothing for him. So मैं आपको बता रहा हूँ कि कितना ये क्रिटिकल मामला है. इट्स अ $multi-trillion इंडस्ट्री, ठीक है. इतना पैसा, आप बेसबॉल लीग उठा लें, आप अमेरिकन फुटबॉल लीग उठा लें, आप उनकी बास्केटबॉल लीग उठा लें, NFL जो है और NBA, इन सारों का जो कंबाइंड बजट है ना वो एक तरफ है, और जो पॉर्न इंडस्ट्री का बजट है वो एक तरफ है. तो आप सोचिए कि कितना ज्यादा पैसा जो है, जिसको हमारी जुबान में कहते हैं अन्नेवाह पैसा जो है ना, वो इस साइड पे लगा हुआ है. इवन स्टैटिस्टिक्स भी आप उठा लें तो आपको पता चलता है कि जो 2019 में एक वेबसाइट की बात हो रही है, वेबसाइट तो बेशुमार हैं, उसमें 42 बिलियन आपके विजिट्स हैं. ठीक है, 42 बिलियन, इतने बंदे दुनिया में नहीं है जितने 42 बिलियन, और जिसका मतलब बनता है कि पर डे 115 मिलियन विजिट कर रहे हैं लोग उसमें. That is just insane. और इसमें ना this is on one side. yes इसके अंदर ना एक बहुत मिसकंसेप्शन भी है. Given the content is freely available, so how is this a $multi-trillion industry? So basically how they earn money and how is this business going on? It's basically the traffic that is visiting that particular website. और उससे ये सारा साइकिल एड्स आते हैं और फिर वो सारा साइकिल एड्स तो आपके पास आजकल YouTube पे भी ऐड है. मतलब YouTube की वीडियो अगर आप देखने जाते हैं तो आप बेसिकली एड्स के अंदर जिस तरह खाना बनाते हैं ना, तो वो तड़का लगाते हैं, किसी माइनर चीज का तड़का लगता है और मेन कोर्स कुछ और हो. तो इस तरह YouTube जो है ना वो एड्स जो है वो मेन कोर्स की तरह ऑफर करते हैं और वीडियो जो तड़के की तरह ऑफर करते हैं. एंड वी ऑल नो कि पोर्नोग्राफी जो है इट स्टार्ट्स लो, मतलब वेरी बेसिक लेवल पे स्टार्ट होती है और देन इट इंक्रीजेस. जो इसका व्यूअर होता है, टॉलरेंस का शायद आपको आइडिया हो कि जो एडिक्टिव ड्रग्स होती हैं, पहले आप थोड़ी सी अमाउंट में लेते हैं तो आपको उसका इफेक्ट आता है, नशा हाई देती है. ठीक है, देन एक टॉलरेंस आपकी बॉडी डेवलप करती है कि टू अचीव द सेम इफेक्ट यू हैव टू इंक्रीज द डोज ऑफ दैट ड्रग. तो पोर्नोग्राफी के लिए भी ना ये सेम फार्मूला अप्लाई होता है. बिल्कुल. तो बहुत सारा कंटेंट फ्रीली अवेलेबल होता है, बट समटाइम्स पीपल हैव टू पे ताकि वो एक्सट्रीम किस्म का कंटेंट जो है वो व्यू कर सके. अच्छा, मैं इसमें एक चीज ऐड करता हूँ कि जो कुछ केसेस ऐसे हैं जो कि चाइल्ड रेपिस्ट्स हैं, ठीक है, उनके केसेस हैं, वो स्टार्ट कहाँ से हुए? यानी आप
یعنی ون آف دا تھنگس اباؤٹ اٹ کہ وہ دیکھنے میں بڑا شریف آدمی لگتا ہے, یعنی بڑا شریف آدمی, نارمل بیک گراؤنڈ امریکہ میں فار ایگزامپل پلا بڑا اچھے فیملی میں تھا, پیرنٹس ور مطلب ڈیواؤٹ کرسچنس تھے, چرچ جاتے تھے, وہ بھی چرچ جاتا تھا. لیکن وہ کہتا ہے کہ جب میں اپنے ٹین ایجرز میں آنے لگا تھا, مطلب تقریباً 11-12 سال کا تھا, تو آئی گاٹ ہولڈ آف سم پورن مٹیریل اینڈ انیشلی اٹ واز میگزینس اینڈ دین میگزین سے وہ اپ گریڈ ہو کے فلموں پہ گیا, اور وہاں سے آگے کرتے کرتے کہتا ہے کہ مائی ایڈکشن, میں نے اس کو اٹ وینٹ ان چیکڈ اینڈ بیکاز اٹ وینٹ ان چیکڈ, اس کے بعد وہ اتنا آگے چلا گیا کہ دین ایون دیٹ کانٹینٹ واز ناٹ انف, ہی ہیڈ ٹو ڈو سم تھنگ ایکچولی, اور وہ کرتے کرتے ہی بیکیم ون آف دا بگیسٹ چائلڈ ریپسٹ ان دی US اینڈ سو آن. تو اس کی میں لائف اسٹوری پڑھ رہا کہ ہاؤ ڈو یو بیکم لائک دیٹ, آئی مین ہاؤ ڈز اے نارمل پرسن گو فرام بینگ این ایوریج جو ٹو بینگ اے چائلڈ ریپسٹ, یو نو, تو وہ پورا ٹرانزیشن کیا ہے. تو اس کی اسٹوری جو ہے اٹس ویری شاکنگ اینڈ مطلب ہاریفائنگ. اور ایک اور جو میں دیکھ رہا تھا BBC کا ایک تھا, جو میں چاہ رہا تھا کہ میں اسٹارٹ یہاں سے کروں تاکہ آپ کو ذرا اس کا ہارر کا اندازہ ہو جائے. اور صرف ایک کیس, یہ تو جو کا ایک کیس بتا رہے ہیں جی, جو اسٹڈیز ہے کہ پورے کے پورے کرمنلز جو ہیں جیل میں, وہ سب کے سب ان کی ہسٹری جو ہے نا کہیں نہ کہیں پورن ہوتا ہے, ایبسلیوٹلی 100% ہوتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو BBC کی ایک رپورٹ تھی جس میں انہوں نے ایک بندے کو انٹرویو کیا جو کہ بیسیکلی پورن ایڈکٹ تھا, اور اس کی ڈیورس ہو گئی, اس کی بیوی اور بچے چھوڑ کے چلے گئے اس کو, اس کے پیسے سارے چلے گئے, ہی گاٹ فائرڈ فرام ہز جاب, ہی بیکیم بیسیکلی اے کمپلیٹ لوزر. ٹھیک ہے, اس کی لائف بالکل گاٹ, جیسے کہتے ہیں نا کہ فلش ڈاؤن دا ٹوائلٹ, بالکل لائف تباہ ہو گئی. اور وہ جو تھا نا, ہی بیکیم لائک مطلب اتنا وہ فزیکلی ویک ہو گیا, اور اس کے اندر میڈیکل پرابلمز اس میں اتنے آ گئے. اور اس نے یعنی اور اس نے پھر جب اس کا انٹرویو ہوا, اس نے کہا کہ میں سارا جو میری لائف کا جو مسئلے ہیں نا, آئی بلیم مائی ایڈکشن ٹو پورن بیکاز آف دیٹ. اینڈ ہی سیڈ کہ میری وائف بیکاز آف دیٹ مجھے چھوڑ کے چلے گئی, میرے بچوں کا میرے بارے میں اتنا برا امپریشن ہے, میں یو نو ایوری ڈے آئی واز واچنگ دس کانٹینٹ, اینڈ مائی وائف, میرے کوئی ریلیشن شپ نہیں تھا, یہ وہ جاب سے نکل گیا, سارا کچھ مطلب بالکل ایک لائف میں ڈاؤن ورڈ اسپائرل تھا. اور اس کا یہ جملہ مجھے بڑا ہانٹ کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ if I was given the opportunity to press a delete button that could destroy all the servers of the planet that contained pornographic material, kehta hai I would crawl on a path of glass and thorns even if it kills me to press that button. یعنی یہ ایک گورا ہے جو کہہ رہا ہے کہ مجھے اگر کانٹوں پہ اور ٹوٹے کانچ پہ اور کیلوں پہ مجھے رینگ کے جانا پڑے کہ میں ایک ایسا بٹن دبا دوں جس سے دنیا کے جتنے بھی سرورز ہیں جس میں یہ پورن کانٹینٹ پڑا ہوا ہے وہ اڑ جائیں گے, تباہ ہو جائیں گے, اور یہ مجھے پتہ ہے میری جان نکل جائے گی اس میں, I will die in the process. کہتا ہے I would do it because I know what happened to me, I don't want it to happen to anybody else. تو میں سٹارٹنگ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ پہلے یہ دیکھ لیں کہ اس کے ہارمفل ایفیکٹس کیا ہیں. یعنی ایک بندہ ابھی جو فار ایگزامپل پورن دیکھ رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ یار یہ کیا کچھ بھی نہیں. اور یہ سوری ایک جو آپ یہ بات بتا رہے ہیں, یہ کسی مولوی کی بات نہیں بتا رہے ہیں, ہم نے ریلیجن کو بھی باہر رکھا ہوا ہے ڈسکشن. بالکل بالکل, we're not talking about religious element جو ہوتا ہے جی, یہ تو ابھی صرف نارمل آپ کی لائف کی بات ہو رہی ہے. بالکل یہ ویسٹرن لوگوں کی بات, بالکل نارمل لوگوں کی بات کریں جو نارمل سی لائف گزار رہے ہیں, ان کا بتا رہے ہیں کہ جن لوگوں نے اس کے تھرو گزرے ہیں. یعنی ہم لوگ یہ سوچتے ہیں نا عام طور پہ بندہ کہ بھائی اگر میں تھوڑا بہت دیکھتا بھی ہوں تو اس میں کیا ہے, اٹس اے وکٹم لیس کرائم, دیر از نو وکٹم ہیئر. ٹھیک ہے, میں نے کسی کو کون سا مارا پکڑ کے کیا, بٹ یو آر دا وکٹم. جو اصل میں جو بندہ سفر کر رہا ہوتا ہے نا, وہ آپ کو بھی آئیڈیا نہیں ہے, بیکاز آپ کی اتنی سوچ نہیں ہے کہ آپ 10 years in the future دیکھ سکیں, 20 years in the future